पढ़ने की अता किया, उतनी ताकत लगा के कर्ज समझ के नहीं फर्ज समझ के मिल के बुलंद आवाज में सलवात तिलावत सामईन ग्रामी कद्र मुअज़्ज़ज़ सामईन, सदा सुखी रहें, सदा आबाद रहें, सिवाय गम मजलूम के दुनिया के हर गम से महफूज है। मखदूमा आपके एक कदम चल के आया, अपनी बारगाह हमें कबूल मंजूर फरमाए। जो मुझसे पहले पढ़ गए, जिन्होंने मेरे बाद पढ़ना है, मुझे हकीर समेत तमाम की ड्यूटी अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। हमें इसका बेहतरीन से बेहतरीन इजाज़त अता फरमाए। अगर जनाब इजाज़त दें तो दो बातें जनाब के हवाले करना चाहता हूँ। तो लानी बात नहीं करनी, सफ़र किया है बड़ा लंबा जनाब के चेहरों की ज़ियारत के लिए, और उतना ही लंबा सफ़र करना है, फिर जाके हाज़रियाँ देनी है। आप दुआ करेंगे तो सफ़र में खैर होगी इंशाअल्लाह। भाई अब्बास का हुक्म की तामील हो गई, वादा वफा हो गया। थोड़ी थोड़ी तवज्जो रखेंगे कि ये जश्न पढ़ा नहीं जाता, सुना नहीं जाता, जश्न मनाया जाता है। क्योंकि मेरे पास वक्त भी थोड़ा है, और वक्त इतना थोड़ा है कि ये बताने का वक्त नहीं है कि कितना वक्त है। लेकिन अगर आप थोड़ा थोड़ा साथ देंगे तो चलें। इतना मैं आपको बताता हूँ, हमने चलना नहीं है, दौड़ना नहीं है, हमने परवाज़ करनी है। परवाज़ मैंने अकेले नहीं करनी है, आप साथ होंगे तो परवाज़ करेंगे। सबसे पहले आप तमाम माँ बाप को मेरी तरफ से पूरा शाबान बहुत बहुत मुबारक, खैर मुबारक। आप जिए, आप सलामत रहें। 4 शत्रु से बात का आगाज़ करूँ, फिर पता चलेगा भाई जितना वक्त मैंने पढ़ना है वो भी पूरा पढ़ना है या नहीं। खादम अंकल, मैं कह लूँ शाबान का महीना है, जश्न सईद है। ये थोड़ा थोड़ा आप बोलेंगे। शाबान का महीना है, जश्न सईद है, बंदू से पहले अर्श पे अल्लाह की ईद है। शाबान का महीना है, जश्न सईद है। शाबान का महीना है, जश्न सईद है। एक बात ऐसी होती है भाई, अगर जाकिर कोई गलत बात कर दे, गलत बात हो तो फिर बंदा चुप रह जाए, भाई इसने बात गलत की है, इसके साथ बोलना नहीं चाहिए। अब मैं चौथी सतर आपके हवाले करता हूँ। बात अगर ठीक हो तो फिर बोल लीजिएगा, बात मेरी गलत हो तो बोलने की कोई जरूरत नहीं। शाबान का महीना है, जश्न सईद है। मैं चौथी सतर पे आपकी वाह वाह बताएगी कि कितने बंदू के मुताबिक मेरी बात ठीक है। शाबान का महीना है, जश्न सईद है। शाबान का महीना है ज़रीब भाई, शाबान का महीना है, जश्न सईद है, बंदू से पहले अर्श पे अल्लाह की ईद है। और आवाज आ रही है ये कब्र रसूल से, जो शख्स आज खुश ना हो पक्का यजीद है। अरे आबाद रहे, अरे सलामत रहे, अरे जिए। आवाज आ रही है ये कब्र रसूल से, जो शख्स आज खुश ना हो पक्का। मैंने 4 सतरें पढ़ी थी जनाब को चेक करने के लिए। बातें 2 इमाम जमाना पे ही मैंने करनी है। ए बागे अश्करी के मुकद्दस तरीन फूल, साथ दीजिएगा। ए बागे अश्करी के मुकद्दस तरीन फूल, ए काबा है फरू नजर किबला है असूल, आ हमसे कर खिराज दिलो जा का भी वसूल, तेरे बगैर हमको कयामत नहीं कबूल। आय हाय आय हाय। ए बागे अस्करी के मुकद्दस तरीन फूल, ए बागे अस्करी के मुकद्दस तरीन फूल। मैं हर जश्न में, हर मजलिस में मिन्नत करता हूँ कि मैं समझे छठी सतर नहीं पढ़ा, अपना अकीदा निकाल के मिंबर पे रख रहा हूँ। जिस बंदे का अकीदा मेरे अकीदे के साथ मैच कर जाए, वो बंदा इतना बोले कि उसकी वाह वाह की आवाज नजफ के वाली तक चली जाए। अकीदा मैच न करे, बोलने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि थक्के की दाद का मियाद ही नहीं। दाद उसे कहती है जो दिल से निकले। मौला का वास्ता, छठी सतर दिल कहे तो बोलिएगा, दिल न कहे तो बोलने की जरूरत नहीं है। मैं कह रहा हूँ बागे अस्करी के, ए बागे अस्करी के मुकद्दस तरीन फूल, ए काबा है फरू नजर किबला है असूल, आ हम से कर खिराज दिलो जा कभी वसूल, तेरे बगैर हमको कयामत नहीं कबूल। मैं कह रहा हूँ दुनिया न माल सर न विजारत के वास्ते, हम जी रहे हैं तेरी ज़ियारत के वास्ते। हाथ उठाओ, अली हक, अली हक, अली हक। नजफ के वाली तक आवाज जाए, नाराए हैदरी। दुनिया न माल ज़र न विजारत के वास्ते, हम जी रहे हैं तेरी ज़ियारत के वास्ते। कोई मिजाज मिले है जनाब के पिछले सरदार?
میں چاہتا تھا جناب آئے یہ یہاں تک آپ آ گئے، ایک سٹیپ رہ گیا، اسے عبور کیجئے گا۔ اے باغ عسکری کے مقدس ترین پھول، اے کعبہ فروغ نظر قبلہ اصول، آ ہم سے کر خراج دل و جا کا بھی وصول، تیرے بغیر ہم کو قیامت نہیں قبول، اور دنیا نہ مال و زر نہ وزارت کے واسطے، ہم جی رہے ہیں تیری زیارت کے واسطے۔ بڑے بڑے بندے آئے ہیں، انہوں نے کہا جی یہ شیعہ جو کہتے ہیں بھئی ہمارا امام غیبت میں ہے، تو ان کا امام مدد کیسے کرتا ہے؟ پہلے کہتے ہیں غیبت میں ہے، پھر کہتے ہیں مدد بھی کرتا ہے۔ میں نے کہا امام عصر کو وہ ہونہار دیکھتے ہیں جو دل کی نظروں سے پروردگار دیکھتے ہیں۔ امام عصر کو وہ ہونہار دیکھتے ہیں۔ اگر میں تشریح کروں، نثر کروں بھائی عباس انکل جی سر، اگر میں تشریح کروں، موبائل چھوڑیے گا، اگر میں تشریح کروں پھر چوتھی سطر آپ تک پہنچاؤں، پھر پڑھنے کا مزہ نہیں آئے گا ذریف بھائی، لطف نہیں آئے گا، کیوں میں آپ کو بات سمجھا دوں گا، اگر آپ سمجھ کے بولیں تو میں آپ کو واہ واہ کہوں گا۔ بندے کہتے ہیں یہ جو کہتے ہیں ہمارا امام غیبت میں ہے، وہ غیبت میں ہو کے پھر ان کی مدد کیسے کرتا ہے؟ میں ان سے کہہ رہا ہوں امام عصر کو وہ ہونہار دیکھتے ہیں جو دل کی نظروں سے پروردگار دیکھتے ہیں، اور کہیں یہی تو نہیں عسکری کا نور نظر وہ کعبہ کھول کے یوں بار بار دیکھتے ہیں۔ ارے جی ہیں، ارے سلامت رہیں، ارے آباد رہیں، ہزاروں سال جی سارے۔ جیسے ہم نے نعرہ لگایا ویسے آپ نے جواب نہیں دیا۔ 4 سطریں میں پڑھتا ہوں، دیکھتا ہوں آپ کون نہیں بولتا۔ میں کہہ رہا ہوں خدا ہر شخص پہ اپنا کرم فرما نہیں سکتا، خدا ہر شخص پہ اپنا کرم فرما نہیں سکتا، ہر بندہ فلائے مرتضیٰ کو پا نہیں سکتا، اور ہوئے اس جشن میں ایک وقت میں 2 معجزے لوگوں، حلالی جا نہیں سکتا، حرامی آ نہیں، جس کے پھیپھڑے میں دم ہے نجف تک واجہ دم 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 علی لالی کلندر، اور کہیں یہیں تو نہیں عسکری کا نور نظر وہ کعبہ کھول کے یوں بار بار دیکھتے ہیں۔ اتنی ادب سمجھنے والی دھرتی، آپ کو میرا سلام ہے۔ 2-3 قطعات امام زمانہ پہ اور سماعت فرمائیے گا۔ اچھا کربلا میں انکل جی، خادم انکل بڑے دور سے راول پنڈی سے ہمارے مہمان آئے ہیں، مولا سفر بے خطر فرمائے۔ کربلا میں ہر ڈیٹ منائی جاتی ہے، لیکن یہ جو 15 شعبان کی ہے یہ مخصوصی ہے، کربلا میں مخصوصی ہے۔ وہ کیوں ہے؟ میں کہہ رہا ہوں ہوتی ہے کربلا میں یہ مخصوصی اس لیے جو ہے خدا کے دین کا سہارا وہ آ گیا۔ ہوتی ہے کربلا میں 2-4 بندے ہیں جو مجھے بڑے غصے سے دیکھ رہے ہیں، اپنے چہروں پہ مسکراہٹ رکھیے گا، کیونکہ ان دنوں میں غریب کی جھونپڑی میں سلگتی ہوئی اگربتی سے لے کر چمکتے ہوئے ستارے تک جو چیز مسکراتی ہے وہ منکر کا کلیجہ جلاتی ہے۔ واحد مہینہ ہے شعبان جس میں شیعوں کے گھر کوئی غم نہیں اور مولوی کے گھر کوئی خوشی نہیں، تو چہروں پہ مسکراہٹ رکھیے گا۔ ہوتی ہے کربلا میں یہ مخصوصی اس لیے جو ہے خدا کے دین کا سہارا وہ آ گیا۔ اب ہمارے ہاں کسی کے گھر بچہ پیدا ہو، یاد رکھیے گا آل محمد جو کہتے ہیں نا ولادت نہیں، ان کا ظہور ہوتا ہے، یہ نازل ہوتے ہیں جیسے قرآن نازل ہوتا ہے۔ ہمارے گھر بچہ پیدا ہو، بندے آتے ہیں، اٹھاتے ہیں، مبارکباد دیتے ہیں، کہتے ہیں یہ بڑے ہو کے یہ کام کرے گا انشاءاللہ، تمہارا ماں باپ کا نام روشن کرے گا۔ لیکن امام حسین کو کسی نے اس طریقے سے مبارکباد نہیں دی، امام حسین کو کسی نے کوئی اور بات کی ہے۔ ہوتی ہے کربلا میں یہ مخصوصی اس لیے، ہوتی ہے کربلا میں یہ مخصوصی اس لیے، میرے کیمرہ مین بھائی کیمرے پہ ہیں،
मैं चौथी सतर पढ़ता हूँ, आप कैमरा घुमाएं, बंदा फोकस करे जो नहीं बोलता, मुझे बंदा दिखाए। मैं एक दफा उससे वजह पूछूंगा कि तुम आए थे 15 शाबान इमाम ज़माना के ज़हूर के जश्न में, मैंने इतनी बड़ी 4 सतरें पढ़ी और बंदा सुन के समझ के चुप रह गया। बंदे आए, इमाम हुसैन को मुबारक दी, लेकिन दी कैसे मैं कह रहा हूँ, होती है करबला में। ये मखसूसी इसलिए जो है खुदा के दी का सहारा वो आ गया और सब आके कह रहे हैं मुबारक हो ए हुसैन, जो लेगा इंतकाम तुम्हारा वो आ गया। अरे जी, अरे सलामत रहे, अल्लाह उठे हुए हाथों को किसी कमीने का मोहताज रहे, बोलती हुई ज़बानों को अपनी अमान में रखे। आप जिए हजारों साल जिए। मत सुना जिथा कठ भी थी वे अली दुश्मनी दाऊ वेड़े ते लानत उसे जाते लानत। रात कोई मैं पढ़ी है तो होना तेन मत सुना। जिथा कठ भी थी वे अली दुश्मनी दाऊ वेड़े ते लानत उसे जाते लानत। हुन जड़ा कोई ना बोले तो तुम्हारी मेरी साथ वंज है। जिथा कठ भी थी वे अली दुश्मनी दाऊ वेड़े ते लानत उसे जाते लानत। जड़ा बुग़्ज़ हैदर दे मंदर तू वेंदा अली दी कसम है उसे राह ते लानत। मैं ज़हरा दे पुत्रां दे कमियां दा कमी, जब मैं तू पुछदा है अकीदा तो सुन घेन, कलम नाल लिख के या मुंह नाल पढ़ के अली जे भी वेच आए अंधी मां ते लानत। आप सलामत रहे। जो है खुदा के दी का सहारा वो आ गया और सब आके कह रहे हैं मुबारक हुआ हुसैन, जो लेगा इंतकाम तुम्हारा, जो लेगा इंतकाम तुम्हारा वो आ गया। 2-3 बंद अगर आप इजाजत दे तो जनाब के हवाले करूं। बड़ी अदब समझने वाली धरती है और याद रखिएगा मैं उन जाकिरीन में से नहीं हूं भाई मैंने पिंडी अदब पढ़ा है आज मैं बहला गया हूं, मैं अदब के दायरे से बाहर हो जाऊंगा, नहीं, अदब के दायरे में रह के पढ़ने का आदी हूं। 2 मुसद्दस इमाम ज़माना पे समात फरमाइएगा। एक मुफ्ती मुझे दोस्तों कल रात मिला था, एक मुफ्ती मुझे दोस्तों कल रात मिला था, मेहदी का मुखालिफ था, ये चेहरे पे लिखा था। 36 सतर पे तवज्जो रखिएगा। एक मुफ्ती मुझे दोस्तों कल रात मिला था, मेहदी का मुखालिफ था, ये चेहरे पे लिखा था। ईमा पे मेरे ज़र्ब लगाने पे तुला था, मैं उसके इरादे पे बहुत दिल में हंसा था। अच्छा मेरी बात सुने, ये इन बातों पे जब मजमा बोलता था वो दौर बड़ा पीछे रह गया। अब जाकिर शेर पढ़ता है, आगे मजमा कैलकुलेट कर रहा होता है भाई यहाँ पे वजन पे पूरा है या नहीं। मुझे मौके पे दाद चाहिए, बाद वाली दाद खून वाली नहीं चाहिए भाई, बड़ा चंगा पड़ गया है, जिस बोलना है इतना ही बोलना है। एक मुफ्ती मुझे दोस्तों कल रात मिला था, बात में दम है और मैं धीमे लहजे में करने लगा हूँ। मैं देखता हूँ आप इन बातों पे बोलते हैं, लफ्ज़ सुन के बोलते हैं। एक मुफ्ती मुझे दोस्तों कल रात मिला था, मेहदी का मुखालिफ था, ये चेहरे पे लिखा था। ईमा पे मेरे ज़र्ब लगाने पे तुला था, मैं उसके इरादे पे बहुत दिल में हंसा था। कहने लगा गैबत मुझे अफसाना लगे है, मैंने कहा तू भी मुझे दीवाना लगे है। कहने लगा गैबत मुझे अफसाना लगे है, मैंने कहा तू भी मुझे दीवाना लगे है। बंदे आके कहते हैं और शियू का इमाम है तो है कहां, नजर क्यों नहीं आता। मैंने कहा हर चीज नजर आए जरूरी नहीं मुफ्ती, जन्नत भी तो देखी नहीं, ईमान है फिर भी। हर चीज नजर आए जरूरी, मैंने वादा किया था 2 मुसद्दस पढ़ने, 2-4 शेर और पढ़ के मैं जनाब को सलाम करके जा रहा हूं। हर चीज नजर आए जरूरी नहीं मुफ्ती, जन्नत भी तो देखी नहीं, ईमान है फिर भी। असहाब तहफुर पे तुझे शक नहीं कोई, फिर क्यों ना जहानत भी हंसे अक्ल पे तेरी। हर चीज मैं बंदे से कुछ नहीं कहूंगा, मैं इमाम ज़माना की बारगाह में भाई अब्बास बंदे की शिकायत करूंगा जो सुन के समझ के चुप रह गया। समझना है आपका भी अपना मुकद्दर, मेरा भी अपना मुकद्दर। इमाम ज़माना आपका नौकर 6 सतर पे चुप न रह जाए, बाकियों को छुट्टी है। उसने कहा अगर शियू का इमाम है तो कहाँ है, ये नजर
کیوں نہیں آتا؟ میں اسے کہہ رہا ہوں ہر چیز نظر آئے ضروری نہیں مفتی، جنت بھی تو دیکھی نہیں، ایمان ہے پھر بھی اصحاب تحفر پہ تجھے شک نہیں کوئی، پھر کیوں نہ ہنسے ذہانت عقل پہ تیری، تو جس کو گما مان رہا ہے وہ یقین ہے، شیطان کا قائل تو ہے مہدی کا نہیں ہے۔ ارے جیئے، ارے سلامت رہے، ارے آباد رہے، ہزاروں سال جیئے۔ اصحاب تحفر پہ تجھے شک نہیں کوئی، تو جس کو گما مان رہا ہے وہ یقین ہے، شیطان کا قائل تو ہے مہدی کا نہیں ہے۔ آپ جیئے، آپ سلامت رہیں، ہزاروں سال جیئے۔ بس 2-4 اشعار سمجھیے گا اور میں جناب کو سلام کر کے جا رہا ہوں۔ علی کو مسلسل قضا کر رہے ہو، وہ پچھلے سردار 2-4 اشعار ہی میں نے پڑھنے۔ علی کو مسلسل قضا کر رہے ہو، عبادت گزارو یہ کیا کر رہے ہو؟ علی کو مسلسل قضا کر رہے ہو، علی کو مسلسل قضا کر رہے ہو، عبادت گزارو یہ کیا کر رہے ہو؟ علی کو عبادت سے کر کے علیحدہ، خدا کو علی سے جدا کر رہے ہو۔ اچھا، اس مجمع میں وہ آخری عزادار تک، انکل جی سے لے کے آخری عزادار تک جتنے بندوں کے گھر کا چولہا میرے مولا علی بادشاہ کی جوتی کے صدقے میں جلتا ہے، جس بندے کو یہ یقین ہے کہ جو رزق میں کھا رہا ہوں میرے بیوی بچے کھا رہے ہیں، میرے ماں باپ کھا رہے ہیں، میرے بہن بھائی کھا رہے ہیں، وہ رزق آتا ہے نجف کے والی کی جوتی کا صدقہ، وہ بندہ ضرور بولے باقیوں کو چھٹی ہے، نہ باقیوں سے داد مانگ رہا ہوں، نہ دعا مانگ رہا ہوں، نہ مدد مانگ رہا ہوں، علی کو مسلسل قضا کر رہے ہو۔ بندہ آیا ہو جشن میں، یہاں پہ ہو اس کی علی ولی اللہ، اور بندہ میری سطر سن کے سمجھ کے انکل جی چپ رہ جائے، میں مانتا ہی نہیں ہوں، علی کو مسلسل قضا کر رہے ہو۔ آپ نے حکم کیا میں آ گیا، اب مجھے سطر کی قیمت لے کے دیجئے گا، علی کو مسلسل قضا کر رہے ہو، عبادت گزارو یہ کیا کر رہے ہو؟ علی کے فضائل سے منہ موڑتے ہو، بزرگوں کی سنت ادا کر رہے ہو، علی کو عبادت سے کر کے علیحدہ، خدا کو علی سے جدا کر رہے ہو، اور میں کہہ رہا ہوں مجھے کہہ رہے ہو علی چھوڑ دوں میں، میرے حق میں کیوں بد دعا کر رہے ہو؟ ارے جیئے، ارے سلامت رہے، ارے آباد رہے، جس کے پھیپھڑے میں دم میں نجف تک آواز جائے نعرہ حیدری، مجھے کہہ رہے ہو علی چھوڑ دوں میں، جی مولا آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے، مجھے کہہ رہے ہو علی چھوڑ دوں میں، میرے حق میں کیوں بد دعا کر رہے ہیں؟ میرے حق میں کیوں بد دعا کر رہے ہو؟ 4 سطریں پڑھنے کا باخدا میرا بڑا دل ہے، اور یہی 4 سطریں سماعت فرمائیے گا۔ میری حاضری ہو گئی، نالین عباس آپ کو سلام کر کے جا رہے ہیں، آپ جئیں، آپ سلامت رہیں، آپ آباد رہیں۔ بڑا دور کا سفر کرنے، ورنہ مجھے گھنٹہ پڑھنا پڑتا، میں گھنٹہ بھی پڑھتا، بس ایک مجبوری ہے، اس کے تحت بڑا دور کا سفر کرنے۔ جناب دعا کریں گے تو سفر میرا خیر سے گزرے گا۔ جناب علی اکبر بادشاہ دنیا میں تشریف لے کے آئے، اے سرائکی زبان دی یہیں 4 سطریں تو مشہور زمانہ تے ہونی جڑا بندہ نہ بولے تے میری نظر گونگا ہی ہے، اور تے میں کچھ نہ آکھ سکدا۔ جدن جناب علی اکبر آئے، ہون مجمع اٹھ کے ہی بولے تے داد تھوڑی ہے، اتنا بولے آئے میں میرے گھر تائیں یاد روے۔ جناب علی اکبر آئے، ہویا کیا ہے؟ امام حسین پتر کچھ آئے، چہرے تو نہ پردہ ہٹائے، کپڑا ہٹائے، اکبر دا نور گیا ہے عرش تک، ہاتفہ بے ہاتفن، ہاتف غیبی چو آواز آئیے چند چہرے تو پردہ ہٹایا جو ہے، چند چہرے تو پردہ ہٹایا جو ہے۔ میری آخری 4 سطریں میں قسم چاہ کے پیادہ امام حسین دی مجمع اگلے سال تائیں بولے تے داد تھوڑی ہے، نوکر دی گل وڈی ہے، اتنا بولے ہے میں میرے گھر تائیں یاد روے بھئی اتری نہ میں واہ واہ کیتی ہے۔ حسین پتر دے چہرے تو پردہ ہٹائے، اکبر دا نور گیا ہے عرش تک، تے عرش تو آواز آئیے چند چہرے تو پردہ ہٹایا جو ہے، چند چہرے تو پردہ جڑے بندے علی اکبر دی جوانی دے صدقے اپنی جوانی یا اپنی اولاد دی جوانی منگدن اور سر چاہمنو بولن باقیاں کو چھٹی ہے، حسین انج پردہ ہٹائے، اکبر دا نور عرش تک گیا ہے، تے
ہاتف غیبی چو آواز آئیے چند چہرے تو پردہ ہٹایا جو ہے آج شتائی اینے چمکن دی دس آ گئی ہے میں بھی سوہنے تو سوہنا پڑے نہ رہے ہوں تیرا اکبر بناون دی چاس آ گئی ہے ہاتھ چاو نہ رہے ہیں